बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और कल से खप है कि सऊदी अरब ने इनकार कर दिया अमेरिका को, और ये इनकार जो है अपनी एयर स्पेस के इस्तेमाल के हवाले से है कि आप ईरान पर होने वाले हमले पर अब मेरी एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपको याद होगा 2 हफ्ते पहले जब अक़वाम मुत्तहिदा में सऊदी अरब के नुमाइंदे ने ये खड़े होकर बात की थी कि तमाम ममालिक की खुद मुख्तारी को जो है उसका एहतराम ज़रूरी है, तो मैंने उसी वक्त व्लॉग करते हुए ये बात कही थी कि सऊदी अरब अमेरिका से पीछे हट रहा है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि सऊदी अरब का ये कहना कि तमाम ममालिक की खुद मुख्तारी, इसका साफ मतलब है कि ईरान की खुद मुख्तारी पे हमला हुआ है, जिसको सऊदी अरब फील कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से वो जो किस वाली बात की थी, वो जो है वो वैसे ही नाशाइस्ता थी, और इस पर मोहम्मद बिन सलमान के अंदर का बादशाह भी जाग गया है, जिसने फिर भरपूर जवाब दिया है। मैं ये भी बता दूं, ये पहला मुल्क था जिसने पेट्रो डॉलर की 1974 में बुनियाद रखी थी, जिसने डूबते हुए डॉलर को सहारा दिया था और अमेरिका को सुपर पावर बनने में मदद दी थी। किंग फैसल ने का गलत फ़ैसला कि पेट्रोलियम को डॉलर के साथ मुंसलिक कर देना, ये इतना गलत फ़ैसला था जिसका खमियाजा आज के दिन तक हम भुगत रहे हैं, एक कागज़ की बुनियाद पर। और अब तो कागज़ से भी निकल गए, अब फिगर्स की बुनियाद पर जो है मुल्कों को ग़ुलाम बनाया गया, क्योंकि इसके बगैर आपको पेट्रोलियम नहीं मिल सकता कि आप डॉलर पर करें। अब पेट्रो डॉलर पर इससे पहले जो आवाज़ उठी थी वो मुत्तहिदा अरब अमारात की थी, लेकिन फिर एक साजिश के तहत अब मुत्तहिदा अरब अमारात को ईरान के मद्दे मुकाबल लाया गया है। ईरान पेट्रो युआन में जो है करता है, यानी जो चाइनीज़ करेंसी है उसमें अपनी पेट्रोलियम मसनूआत की ख़रीदो फ़रोख्त करता है। और इस पर मैं व्लॉग कर चुका हूँ कि भारत ने भी युआन ख़रीदे हैं ईरान से तेल लेने के लिए। तो इसका मतलब ये है कि मुत्तहिदा अरब अमारात वापस पेट्रो डॉलर की तरफ चला गया है। लेकिन चीन जो है आहिस्ता आहिस्ता वो तमाम हरबे इस्तेमाल कर रहा है जिसके तहत वो इस पूरे इलाके के अंदर या इस खत्ते के अंदर अपनी बालादस्ती और सुपर पावर होने का जो है वो इजहार कर सके या ऐलान कर सके। और अब जब इस माह डोनाल्ड ट्रंप ने जाना है चाइना, सऊदी अरब की तरफ से ये इनकार कि उसकी एयर स्पेस को ईरान पर हमलों के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, एक बहुत मीनिंगफुल बयान है। मोहम्मद बिन सलमान खुलकर सामने आ गए हैं, और अब वो आने वाले दिनों में पेट्रो डॉलर से भी जो है छुटकारा हासिल करने वाले बाकायदा पहले मुल्क बन जाएंगे और पेट्रो युआन जो है कर देंगे। और हाथी के पाँव में सबका पाँव, सऊदी अरब सबसे बड़ा ओपेक का रुकन है, इसी ने पेट्रो डॉलर इंट्रोड्यूस करवाया था। अब ये पेट्रो युआन की तरफ चला जाएगा, चाइना का कंट्रोल हो जाएगा इस आपने हरमुज़ पर भी, क्योंकि ईरान पहले से उसके साथ इत्तेहादी है और सऊदी अरब उसका नया इत्तेहादी होगा। यूँ आने वाले दिनों में चीन इस खत्ते में बहुत ज़्यादा अहमियत अख्तियार कर जाएगा, ना सिर्फ दफ़ाई नुक्ता नज़र से बल्कि पेट्रोलियम मसनूआत की हवाले से भी, क्योंकि वेनेज़ुएला में पड़ने वाली मार के बाद चीन ने एक सबक सीखा कि कभी कोई जगह खाली नहीं छोड़नी चाहिए। अगर आप खाली छोड़ेंगे तो उसको फिल करने के लिए कोई ना कोई ताकत ज़रूर आएगी। इन्होंने वेनेज़ुएला को सिर्फ तेल की पैदावार के लिए इस्तेमाल किया, दिफाई नवीयत की ना टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की, ना महारत ट्रांसफ़र की, और ना ही उस पर नज़र रखी, जिसका नतीजा ये निकला कि अमेरिका ने रातों रात वहाँ के प्रेसिडेंट को और मोडोरो को, ऐसा सा नाम भूल जाना मैंने, निकोलस मोडोरो को और उसकी अहलिया समेत सदारती महल से उठाया और ले गया। लेकिन दूसरी तरफ दूसरा तजर्बा जो कि ईरान के तरफ साथ किया गया कि ईरान को चाइना ने ना सिर्फ तेल पैदा करने वाली रियासत समझा, बल्कि उसे एक दिफाई रियासत भी बनाने के लिए भरपूर मदद फराहम की। और उसका नतीजा ये निकला कि अमेरिका जैसी सुपर पावर भी उसके सामने जो है पर नहीं मार सकी। जहाज़ गिरे हैं ना जी, पर होते हैं उसके भी, वो पर नहीं मार सकी है। अब यही तजर्बा जो है सऊदी अरब भी कर गुज़रा है। प्रिंस सुल्तान एयरबेस जो है ये तबाह की थी ईरान ने इस हालिया 40 रोज़ा जंग के अंदर, जो शुरू की गई थी 28 फरवरी से। इस जंग में ईरान ने प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर खड़े जहाज़ों को मारा था, और वो सारे के सारे वो थे जो फ्यूलिंग करते हैं, एयर टू एयर रीफ्यूलिंग के काम आते थे। KC-135 जैसे जहाज़ जो थे उनको तबाह किया था। इसके बाद और बहुत सारी ख़बरें आई, एवॉक्स तबाह होने की भी खबर यहीं से निकल कर आई थी। इस तरह से अब सऊदी अरब ने जो है
انکار کر دیا ہے۔ ویسے کہتے ہیں کہ سعودی عرب کا کسی ملک کے ساتھ معاہدہ بھی ہے، شاید اس معاہدے کے تحت یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بھائی اس سے نکلا جائے، آپ کو ایران جنگ سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ اسرائیل جانے، ایران جانے اور متحدہ عرب امارات جانے۔ متحدہ عرب امارات نے خود پہل کی، اوپیک سے باہر ہوا۔ اوپیک سے باہر ہونا سعودی عرب کے لیے اس کام کو اور آسان کر گیا، کیونکہ اس کو سب سے زیادہ دباؤ جو تھا متحدہ عرب امارات کی طرف سے تھا کہ آپ پیٹرو ڈالر پر ہی رہیں۔ جب وہی علیحدہ ہو گیا تو یہ دباؤ بھی ختم ہو گیا، اور اب اوپیک میں دو بڑے ملک رہ گئے، ایک سعودی عرب اور دوسرا اوپیک پلس میں رشیا۔ دونوں ڈالر سے باہر نکل جائیں گے، رشیا روبلز میں چلا جائے گا اور سعودی عرب جو ہے یوان میں چلا جائے گا۔ تو یہ ایک اور امریکہ کے لیے ہزیمت یا شکست کا باعث بنے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو اپنی فتوحات بتا رہے ہیں کہ جو کچھ پچھلے 54 سالوں میں نہیں ہوا، 79 سے لے کر اب تک جو نہیں ہوا 47-48 سالوں میں، وہ میں نے کر دکھایا ہے۔ جی ہاں، بالکل آپ نے امریکہ کو واپس جو ہے اس دور میں دھکیلنے کی کوشش کر دی ہے جو کہ 74 میں تھا، جب کنگ فیصل نے سہارا دینے کے لیے امریکی معیشت کو پیٹرو ڈالر کو منظور کیا تھا، لیکن محمد بن سلمان اس سے ہٹ گیا ہے۔ اس خطے پہ جو کہ ہمارے یہاں آج مڈل ایسٹ کہلاتا ہے، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، شام، لیبنان، قطر، اسرائیل، فلسطین، یہ تمام خطے پر نظر رکھیں۔ اس نے اینڈ تک رہنا ہے، قیامت تک میں نے رہنا ہے یا نہیں رہنا، آپ نے رہنا ہے یا نہیں رہنا، اس خطے نے موجود رہنا ہے، اور ساری کی ساری جنگیں اسی خطے کے پانیوں پر ہونی ہیں، اور ان پانیوں پر سے ہی گزر کر جو بھی مدد یہ حضرت امام مہدی کو ملے گی وہ بھی یہیں سے اسی خطے میں ملے گی۔ دجال کا ظہور بھی اسی خطے میں ہونا ہے، اور آخری جنگ جو ہے جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور دجال کا خاتمہ کریں گے، اینٹی کرائسٹ کا خاتمہ کریں گے، وہ بھی اسی خطے میں ہونی ہے۔ تو اس جنگ میں کے لیے تیار رہیں۔ یہ جنگ آہستہ آہستہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سعودی عرب کے انکار نے کم از کم ہمارے دل تو ضرور جیت لیے ہیں، اور اس انکار سے باعث امریکہ مزید خطے میں کمزور ہوا ہے۔ اور جو میں یہ کہتا ہوں کہ امریکہ اور اسرائیل کی یہود و نصارہ کی اگلی سازش یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کو ایران سے لڑا دیا جائے۔ وہ آپ کو روز کا ٹھا جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات کہہ رہا ہے کہ جواب دینے کا حق رکھتا ہے، جو میزائل اور ڈرونز آ رہے ہیں اس کو میں گرا رہا ہوں۔ اس پر میں اگلے آنے والے ولاگ میں آپ سے بات بھی کرنا چاہتا ہوں کہ اب امریکہ کیا کرے گا، اور امریکی جہازوں پر جو حملہ ہوا ہے اس کے نتائج کیا نکلیں گے۔ کیا جو مختلف میڈیا ہاؤسز یہ سٹوریز چلا رہے ہیں کہ ایک ہفتے میں مذاکرات ہو جائیں گے، مذاکرات ہوتے بھی نظر آ رہے ہیں یا نہیں ہیں؟ آنے والے دنوں میں اس خطے میں مزید اہمیت اختیار کر جانی ہے، ساتھ بنے رہیے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی میری بات بری لگے تو کمنٹ ضرور کیا کیجیے۔ جب تک آپ کمنٹ نہیں کریں گے مجھے پتہ نہیں چلے گا کہ میں غلطی کہاں پہ کرتا ہوں، اور اگر آپ کو کوئی بات اچھی لگے تو اس کو بھی ضرور آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ میرے تو سامعین آپ ہیں، ٹرمپ اور محمد بن سلمان شاید نہیں ہیں، میرے سامعین آپ ہیں، اس لیے میں آپ ہی سے بات کرتا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔